सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि पिछले काफ़ी दिनों से इजरायली फ़ौज ने बैतुल मुक़द्दस यानी कि फ़िलिस्तीन के बेबस मुसलमानों पर जुल्म की इंतहा कर रखी है। यानी कि इन पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रही हैं, इन्हें तरह तरह से सताया जा रहा है। मगर याद रखें, जहां पर इस तरह के जुल्म सितम होते हैं तो वहां पर अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियां भी ज़रूर ज़ाहिर होती हैं। आज हम आपको अल्लाह ताला की कुदरत का एक ऐसा ही करिश्मा दिखाने वाले हैं, नमाज का एक ऐसा ही मौजज़ा दिखाने वाले हैं जिसमें एक इजरायली सैनिक ने नमाज पढ़ रहे मुसलमान को लात मार दी और फिर वो उसे घसीटने लगा। लेकिन तभी अल्लाह ताला की कुदरत का ऐसा करिश्मा हुआ कि वो इजरायली सैनिक वही सजदे में गिर पड़ा और अल्लाहु अकबर कहने लगा। और यही नहीं, फिर वो इजरायली सैनिक कलमा पढ़कर मुसलमान भी बन गया। इस पूरे वाक़ये को सुनकर यकीनन आप भी हैरान रह जाओगे, इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इसको आखिर तक ज़रूर देखें। और सबसे पहले, अगर आप भी अल्लाह ताला की कुदरत को मानते हो तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक ज़रूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि पिछले कई सालों से फ़िलिस्तीनी मुसलमान इजरायलियों के जुल्म सितम के शिकार हो रही हैं। अब तक न जाने कितने ही मासूम और बेकसूर लोग अपनी जान गंवा चुके हैं और न जाने अब तक कितने ही घर इजरायलियों के जुल्म सितम की जद में आकर तबाह बर्बाद हो चुके हैं। मगर फ़िलिस्तीनी मुसलमानों के साथ अल्लाह की मदद है, इसलिए वो इजरायलियों की हर जुल्म सितम का डटकर मुकाबला कर रही हैं। इसके साथ ही यह भी कहा जाता है कि इंसान एक हद तक किसी के जुल्म सितम को बर्दाश्त कर सकता है, लेकिन जब किसी का जुल्म सितम हद से ज़्यादा बढ़ जाता है तो फिर इंसान के दिल में जो खौफ मौजूद होता है वो कम हो जाता है और फिर उसका वही खौफ उसकी ताकत बन जाता है। यही वजह है कि अब फ़िलिस्तीनी मुसलमान अपने इस डर और खौफ पर काबू पा चुके हैं। याद रखें, अब फ़िलिस्तीनी मुसलमान कमज़ोर और बुज़दिल नहीं रहे हैं, बल्कि अब वो एक मजबूत ताकत बनकर इजरायलियों के सामने खड़े हैं। यही वजह है कि आज ना जाने कितने ही इजरायली इलाकों पर फ़िलिस्तीनियों ने अपने झंडे लहरा दिए हैं। और यही नहीं, अब तो फ़िलिस्तीनियों ने मस्जिद अक्सा को भी यहूदियों से आज़ाद करवा दिया है। दोस्तों, अभी कुछ दिन पहले की ही बात है, फ़िलिस्तीन की पाक और पवित्र मस्जिद अक्सा के पास में एक बुजुर्ग रहता था जिनका नाम हाजी अब्दुल्ला था। वह हर रोज़ फजर की नमाज के लिए आता, सजदा करता और अल्लाह से दुआ मांगता कि या अल्लाह हमारी हिफाजत फरमा, या अल्लाह इस दुनिया में अमन को कायम कर दे, या अल्लाह इस दुनिया से नफरत को ख़त्म कर दे। दोस्तों, एक दिन की बात है, हाजी अब्दुल्ला नमाज के दौरान सजदे की हालत में थे। तभी एक इजरायली सैनिक जो मस्जिद अक्सा के आसपास गश्त कर रहा था, यह देखकर वो गुस्से में आ गया और चिल्लाने लगा। उसने सोचा कि यह बुजुर्ग कोई जासूस है और नमाज के बहाने से यहाँ पर रुका हुआ है। बस फिर क्या था, बिना सोचे समझे उसने हाजी अब्दुल्ला की पीठ पर एक जोरदार लात मार दी। लात इतने जोर की थी कि बुजुर्ग जमीन पर गिर पड़े और उनकी पसलियां टूट गई और साथ ही खून भी बहने लगा। यह देखकर पूरी मस्जिद में अफरा तफरी मच गई। लोग चिल्लाने लगे, अल्लाहु अकबर, यह क्या जुल्म है। मगर वो इजरायली सैनिक हंसता हुआ कहने लगा, अब बोलो तुम्हारा अल्लाह कहाँ पर है, क्यों नहीं अब तुम्हें बचाने के लिए आ रहा है। अब बोलो तुम्हारे अल्लाह को कि वो अपना कोई करिश्मा दिखाए। बस इस पर हाजी अब्दुल्ला जमीन पर पड़े पड़े सिर्फ इतना बोले कि या अल्लाह तू गवाह है, मेरा तेरे सिवाय कोई नहीं है। या अल्लाह, अगर मैं तेरा सच्चा बंदा हूँ तो इस जालिम इंसान को सबक सिखा दे। बस हाजी अब्दुल्ला का इतना कहना था कि ठीक उसी पल आसमान से एक जोरदार आवाज़ आई, जैसे कोई बादल फट रहे हो, और साथ ही एक चमकदार बिजली गिरी सीधी उस सैनिक के ऊपर, जिससे वो इजरायली सैनिक जमीन पर गिर पड़ा और उसका पूरा जिस्म थर थर कांपने लगा और साथ ही उसके हाथ पांव पूरी तरह से सुन्न हो गए। इसके बाद फिर जब डॉक्टरों ने उस इजरायली सैनिक को चेक किया तो पता चला कि यह पूरी तरह से लकवाग्रस्त हो चुका है। अब वह ना ही बोल सकता था और ना ही चल सकता था। अब अस्पताल में वह इजरायली सैनिक अपने बिस्तर पर पड़ा पड़ा रोता रहता था और तड़पता रहता था। एक दिन वो इजरायली सैनिक इसी परेशानी के आलम में था और सुबह कर रो रहा था कि रोते रोते उसकी आंखें लग गई, यानी कि उसे नींद आ गई। नींद में उसे एक सपना आया जिसमें उसने देखा कि अल्लाह के प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए हैं और कह रही है कि तूने मेरे नेक बंदे को नमाज की हालत में लात मारी है। अब देख तू मेरे अल्लाह की कुदरत का करिश्मा। इतना सुनना था कि उस इजरायली सैनिक की फौरन ही आंखें खुल गई
اور وہ ہڑبڑا کر اٹھ کھڑا ہوا اور ساتھ ہی روتے روتے چلایا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یعنی کہ اس نے فوراً ہی اسی وقت کلمہ پڑھ لیا اور وہ مسلمان بن گیا۔ یہاں دیکھ کر سارے ڈاکٹر بھی حیران رہ گئے۔ جو آدمی پوری طرح سے لکوہ گرست تھا اچانک سے وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا ہے اور بولنے لگا ہے، یعنی کہ وہ پوری طرح سے ٹھیک ہو گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ اس کے بعد وہ اسرائیلی سینک دوڑا دوڑا مسجد پہنچا اور جا کر حاجی عبداللہ کے پیروں میں گر پڑا اور گر گڑا کر کہنے لگا، بابا جی آپ مجھے معاف کر دو، میں نے نماز کی حالت میں تمہیں لات ماری تھی، اسی لیے پھر اللہ نے مجھے لات ماری ہے، مگر اب مجھے پچھتاوا ہو رہا ہے اور میں نے مان لیا ہے کہ بے شک اللہ کی ذات بہت بڑی ہے اور اللہ اپنے نیک بندوں کی حفاظت خود کرتا ہے، اس لیے اب میں بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گیا ہوں۔ یہ سن کر حاجی عبداللہ نے فوراً ہی اسے گلے سے لگا لیا اور کہنے لگے، بیٹا اللہ ظالم کو بھی راہ دکھاتا ہے جیسی راہ تجھے دکھائی ہے، بیٹا آج تو میرے زخم کا مرہم بن گیا ہے۔ اس کے بعد یہ خبر پورے فلسطین میں آگ کی طرح پھیل گئی، جسے سن کر سینکڑوں غیر مسلمانوں نے کلمہ پڑھا اور وہ سب کے سب بھی مسلمان بن گئی۔ اس وجہ سے اب مسجد اقصی میں پہلے سے زیادہ نمازی بھی آنے لگے تھے۔ دوستو اس واقعے کے بعد اس اسرائیلی سینک کا نیا نام رکھا گیا عبداللہ جونیئر۔ اس کے بعد وہ زندگی بھر اللہ کی عبادت کرتا رہا۔ یاد رکھیں اللہ اپنے نیک بندوں کی پکار کو کبھی بھی خالی نہیں جانے دیتا ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی اس واقعے سے ایک بات کا اور پتہ چلتا ہے کہ ظلم کرنے والا چاہے کتنا بھی طاقتور کیوں نہ ہو، اللہ کی قدرت کا کرشمہ صرف ایک پل میں ہی سب کچھ بدل دیتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ اس بات کو بھی یاد رکھیں کہ تاریخ میں ایسا کوئی پہلی بار نہیں ہوا ہے، بلکہ جب بھی نہتھے اور بے قصور مسلمانوں کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا ہے، ان پر جب ظلم و ستم حد سے زیادہ بڑھ گیا ہے تو پھر اللہ کا عذاب دشمنوں پر ضرور نازل ہوتا ہے۔ اگر ہم حق اور باطل کی اس جنگ کو یاد کریں جو اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں ہوئی تھی، جو 2 ہجری 17 رمضان المبارک جمعے کے دن ہوئی تھی، جسے بدر کی جنگ کہا جاتا ہے۔ اس جنگ میں مسلمانوں کی تعداد صرف 313 تھی اور مسلمانوں کے پاس میں صرف 2 گھوڑے، 17 اونٹ، 6 زیرے اور 8 تلواریں تھی، جبکہ ان کے مقابلے دشمنوں کی تعداد 13,000 تھی اور ان کے پاس میں 100 گھوڑے، 700 اونٹ اور بہت سارے ہتھیار ساتھ میں تھے۔ لیکن جنگ سے ٹھیک ایک رات پہلے اللہ کے پیارے نبی نے اپنے کچھ جانثاروں کے ساتھ بدر کے میدان کا جائزہ لیا۔ آپ نے اس وقت زمین پر جگہ جگہ اپنا ہاتھ رکھ کر فرمایا کہ اس جگہ پر فلاں کافر قتل ہونے والا ہے اور کل آپ کو اس جگہ پر فلاں کافر کی لاش پڑی ہوئی ملے گی۔ دوستو کیا شان ہے اللہ کے پیارے نبی کی کہ آپ نے جنگ سے ایک دن پہلے ہی سب کچھ بتا دیا کہ کون کب اور کس جگہ پر مرے گا۔ پھر دوسرے دن جنگ سے ٹھیک پہلے اللہ تعالیٰ نے بدر کے میدان میں بارش نازل فرما دی، جس سے مسلمانوں کی طرف ریت جم گئی اور ان کی پانی کی کمی بھی دور ہو گئی۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے پوری رات اللہ کی عبادت میں گزاری اور پھر صبح مسلمانوں کو فجر کی نماز کے لیے بیدار فرمایا اور پھر نماز کے بعد ایک خطبہ فرمایا، جس سے مسلمان سوگ سعادت سے سراسار ہو گئے۔ اس کے بعد اللہ کے پیارے نبی نے پہلے مسلمانوں کے لشکر کی طرف اپنی نظر فرمائی اور پھر کفار کی طرف دیکھا اور اس کے بعد اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ تو نے جو مجھ سے وعدہ کیا ہے اس وعدے کو تو سچ فرما، اگر مسلمانوں کا یہ گروہ آج ہلاک ہو گیا تو پھر اس زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی بھی نہ ہوگا۔ اس دعا کے بعد اللہ نے مسلمانوں کی مدد کے لیے پہلے 1000 فرشتوں کو نازل فرمایا، پھر ان کی تعداد بڑھا کر 3000 اور اس کے بعد میں 5000 کر دی گئی۔ یہ دیکھ کر پھر اللہ کے پیارے نبی نے کنکریوں کی ایک مٹھی بھر کر کفار کی طرف پھینکی اور جا کر وہ سیدھی کفار کی آنکھوں پر پڑی۔ پھر جانثار مسلمان اس دلیری سے لڑے کہ کفاروں کو شرمناک ہار کا سامنا کرنا پڑا۔ اس جنگ میں بہت سے کفاروں کو جہنم رسید کر دیا گیا اور بہت سے کفاروں کو قید کر لیا گیا۔ بے شک اللہ پاک ایمان والوں کے ساتھ میں ہے اور اسی طرح سے انشاءاللہ بیت المقدس اور فلسطینی مسلمانوں کو بھی اللہ تعالیٰ اسرائیلیوں سے ظلم و ستم سے ضرور محفوظ فرمائے گا، کیونکہ فتح ہمیشہ سچ اور حق کی ہوتی ہے۔